आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं अर्जुमंद अली खान। त्रिपुरा, मेघालय और नागालैंड में वोटों की गिनती जारी है। इब्तदाई रुझानात में त्रिपुरा में बीजेपी और उसकी इत्तेहादी आईपीएफटी अक्सरियत हासिल करने की जानिब बढ़ रही हैं। नागालैंड में हुक्मरां एनडीपीपी बीजेपी इक़्तिदार बरकरार रखने वाली हैं और मेघालय में किसी को भी वाज़ेह अक्सरियत मिलती नजर नहीं आ रही है। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने G20 के वज़ीर ख़ारजा की मीटिंग से खिताब किया और कहा कि तरक्की, माली इस्तेहकाम और खुराक की यकीनी फराहमी के चैलेंजों से निपटने के लिए दुनिया G20 की जानिब देख रही है। सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुनाया है कि आला इंतखाबी कमिश्नर और इंतखाबी कमिश्नरों को वज़ीर-ए-आज़म, अपोजिशन के रहनुमा और भारत के चीफ जस्टिस पर मुश्तमिल कमेटी की जानिब से मुकर्रर किया जाना चाहिए। वज़ीर-ए-आज़म आज शाम नई दिल्ली में 8वें रायसीना मुज़ाकरात का इफ्तिताह करेंगे और क्रिकेट में इंदौर में तीसरे टेस्ट मैच के दूसरे दिन भारत के खिलाफ ऑस्ट्रेलिया की टीम अपनी पहली इनिंग्स में 197 रन पर ऑल आउट हो गई। अब खबरें तफसील से। नागालैंड, मेघालय और त्रिपुरा में असेंबली इंतखाबात के वोटों की गिनती जारी है। दस्तयाब रुझान के मुताबिक बीजेपी आईपीएफटी इत्तेहाद त्रिपुरा में जीत की तरफ गामजन है, जबकि बरसर इक़्तिदार एनडीपीपी बीजेपी इत्तेहाद का नागालैंड में दोबारा इक़्तिदार में आना तय है। मेघालय में किसी भी पार्टी को अक्सरियत मिलने का इम्कान नहीं है। बरसर इक़्तिदार एनपीपी वाहिद सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभर रही है। त्रिपुरा में सभी 60 सीटों के लिए रुझानात मिल रहे हैं। हुक्मरां बीजेपी आईपीएफटी इत्तेहाद 34 सीटों पर, कांग्रेस सीपीएम इत्तेहाद 15 सीटों पर और तिपरा मोथा 11 सीटों पर आगे चल रहे हैं। वजीर आला और बीजेपी के उम्मीदवार डॉक्टर मानिक साहा कस्बा बारदोवाली हल्के में आगे चल रहे हैं। नागालैंड में सभी 60 सीटों के रुझानात मिल गए हैं। रुझानात के मुताबिक हुक्मरां बीजेपी एनडीपीपी इत्तेहाद 39 सीटों पर आगे है, जबकि नागा पीपल्स फ्रंट 3 सीटों पर और दीगर 18 सीटों पर आगे चल रहे हैं। बीजेपी के उम्मीदवार काजेटो किनिमी अकुलोटो हल्के से चुनाव बिला मुकाबला पहले ही जीत चुके हैं। मेघालय में 59 में से 57 सीटों के रुझानात मिल गए हैं। हुक्मरां नेशनल पीपल्स पार्टी 23, बीजेपी 3, कांग्रेस 4, यूनाइटेड डेमोक्रेटिक पार्टी 10 और दीगर 17 सीटों पर आगे चल रहे हैं। नार्थियांग हल्के में एनपीपी के उम्मीदवार सिनेओभलांग धर ने कांग्रेस के इमलांग लालू को 2123 वोटों से हरा दिया है। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा है कि भारत की G20 की सदारत में एक कुर्राए अर्ज, एक कुनबा और एक मुस्तकबिल का उसका मौजू मकसद के इत्तेहाद और कार्रवाई के इत्तेहाद की जरूरत की तरफ इशारा करता है। एक वीडियो पैगाम के जरिए G20 के वज़ीर ख़ारजा के इफ्तिताही इजलास से खिताब करते हुए, जो इस वक्त नई दिल्ली में राष्ट्रपति भवन के कल्चरल सेंटर में जारी है, वज़ीर-ए-आज़म ने इस एतमाद का इजहार किया कि आज की मीटिंग मुश्तरका और ठोस मकासद के लिए साथ चलने के जज्बे की अक्कासी करेगा। उन्होंने मजीद कहा कि दुनिया तरक्की, माशी लचकदारी, आफात से निपटने में लचक और माली इस्तेहकाम, मुल्कों के माबैन जराइम, बदउनवानी, दहशतगर्दी, खुराक और तवानाई की यकीनी फराहमी के चैलेंजेस से निपटने के लिए G20 की तरफ देखेगी। उन्होंने कहा कि G20 में इन सभी शोबों में ठोस नताइज फराहम करने और इत्तफाक राय पैदा करने की सलाहियत है। भारत की सदारत में G20 के वज़ीर ख़ारजा की बाकायदा मीटिंग आज नई दिल्ली में राष्ट्रपति भवन के कल्चरल सेंटर में हो रही है। आज सुबह मीटिंग में अपने इफ्तिताही बयान में वज़ीर ख़ारजा डॉक्टर एस जयशंकर ने उन चैलेंजों के लिए मुश्तरका बुनियाद तलाश करने की जरूरत पर जोर दिया जो कोविड आलमी वबा, कमजोर सप्लाई चेन, जारी तनाज़ात, कर्ज के बहरान और आबोहवा में खलल से मुताल्लिक़ वाक़यात की वजह से पैदा हुए हैं। उन्होंने कहा कि इन आलमी बहरान के बारे में ख्यालात और राय में कुछ इख्तलाफात जरूर हैं, लेकिन मेंबर ममालिक को मुश्तरका बुनियाद तलाश करना चाहिए और एक समत फराहम करनी चाहिए, क्योंकि दुनिया हमसे उम्मीद करती है। डॉक्टर जयशंकर ने अक़वाम मुत्तहिदा में इस्लाहात की जरूरत को उजागर किया। उन्होंने कहा कि मौजूदा आलमी ढांचा अपनी 8वीं दहाई में है और अक़वाम मुत्तहिदा के मेंबरों की तादाद इस मुद्दत में चौगुनी हो गई है। आंध्र प्रदेश सरकार पहली मरतबा 3 और 4 मार्च को विशाखापत्तनम में आलमी सरमायाकारों की 2 रोज़ा चोटी कॉन्फ्रेंस 2023 का एहतमाम कर रही है। वज़ीर आला YS जगनमोहन रेड्डी कल सरबराह कॉन्फ्रेंस का इफ्तिताह करेंगे। दवाओं के रिवायती भारतीय तरीक़ाकार हिफ़्ज़ान सेहत के शोबे में एक अहम किरदार अदा कर रहे हैं और दुनिया भर में लोग इसे अपना रहे हैं।
یہ بات آیوش کے مرکزی وزیر سربانند سونووال نے آج گوہاٹی میں شانگھائی تعاون تنظیم SCO کے زیر اہتمام روایتی دواؤں سے متعلق پہلی B2B عالمی کانفرنس اور نمائش کا افتتاح کرتے ہوئے کہی۔ انہوں نے کہا کہ آیوروید اور دوسری روایتی دواؤں کی مقبولیت میں اضافہ ہو رہا ہے۔ جناب سونووال نے کہا کہ بھارت نے دستیاب اپنے قدرتی وسائل کا بہترین استعمال کیا ہے تاکہ لوگوں کو صحت کی سہولتیں فراہم کی جا سکیں اور سب کے لیے حفظان صحت کے نشانے کو حاصل کیا جا سکے۔ یہ خبریں آکاش وانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ سپریم کورٹ نے آج فیصلہ سنایا ہے کہ اعلی انتخابی کمشنر اور انتخابی کمشنروں کی تقرری وزیر اعظم، لوک سبھا میں اپوزیشن کے رہنما اور بھارت کے چیف جسٹس پر مشتمل ایک کمیٹی کے مشورے پر صدر جمہوریہ کریں گے۔ جسٹس KM جوزف کی سربراہی میں 5 ججوں کی ایک آئینی بینچ نے کہا کہ یہ کمیٹی اس وقت تک اپنا کام کرتی رہے گی جب تک کہ پارلیمنٹ اس بارے میں کوئی قانون نہ بنا دے۔ بینچ ان عرضداشتوں کی سماعت کر رہی تھی جن میں بھارت کے انتخابی کمیشن کے ارکان کی تقرری کے عمل میں اصلاحات کی مانگ کی گئی تھی۔ سپریم کورٹ نے اس بات پر زور دیا ہے کہ چناؤ کمیشن کو ایگزیکٹو کی ہر طرح کی ماتحتی سے خود کو علیحدہ رکھنا ہے۔ سپریم کورٹ نے یہ بات بھی زور دے کر کہی ہے کہ انتخابی کمیشن کی ذمہ داری ہے کہ وہ منصفانہ اور قانون کے تحت کام کرے اور آئین کی دفعات پر عمل کرے۔ سپریم کورٹ نے اڈانی گروپ کی کمپنیوں سے متعلق ہنڈنبرگ ریسرچ کی رپورٹ سے پیدا ہونے والے معاملے پر آج ماہرین کی ایک کمیٹی تشکیل دی ہے۔ یہ کمیٹی سپریم کورٹ کے سابق جج جسٹس AM ساپرے کی سربراہی میں 6 ارکان پر مشتمل ہوگی۔ سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ کمیٹی 2 مہینے میں عدالت کو ایک مہر بند لفافے میں اپنی رپورٹ پیش کرے گی۔ سپریم کورٹ نے سیبی کو ہدایت دی ہے کہ وہ اس بات کو یقینی بنائے کہ تمام معلومات کمیٹی کو فراہم کی جائیں۔ وزیر اعظم نریندر مودی آج نئی دلی میں 8ویں رائسینا مذاکرات کا افتتاح کریں گے۔ اٹلی کی وزیر اعظم جارجیا میلونی مہمان خصوصی کی حیثیت سے افتتاحی اجلاس میں شرکت کریں گی۔ 3 روزہ رائسینا مذاکرات جغرافیائی، سیاسی اور جغرافیائی حکمت عملی کے بارے میں بھارت کی ایک اہم کانفرنس ہے۔ آبزرور ریسرچ فاؤنڈیشن کے اشتراک سے وزارت خارجہ اس کا انعقاد کرتی ہے۔ اس سال کے مذاکرات کا موضوع ہے اشتعال، غیر یقینی انتشار اور ہنگامہ خیز حالات میں روشنی کا مینار۔ ہمارے نامہ نگار نے بتایا ہے کہ اس سال کے رائسینا مذاکرات خاص اہمیت کے حامل ہیں کیونکہ بھارت نے G20 کی صدارت بھی سنبھال رکھی ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے ہندوستان ایروناٹکس لمیٹڈ سے HTT 40 طرز کے 70 بنیادی تربیتی ہوائی جہاز خریدے جانے کی منظوری دینے کے سیکورٹی سے متعلق کابینہ کمیٹی کے فیصلے کو اہم قرار دیا ہے۔ وزیر دفاع راجناتھ سنگھ کی طرف سے ایک ٹویٹ کے جواب میں وزیر اعظم نے کہا کہ اس سے ملک کے دفاعی شعبے کو خود کفیل بنانے کی جاری کوششوں کو مزید استحکام ملے گا اور MSME کے سیکٹر کو بھی فائدہ پہنچے گا۔ جناب مودی نے کہا کہ 3 کیڈٹ تربیتی جہاز کی خریداری کے لیے ایک ٹھیکے پر سائن کرنے کو منظوری دینے کے ایک اور فیصلے سے بحریہ کی تربیتی ضرورتیں پوری ہوں گی اور اس سے بحریہ مضبوط ہوگی۔ قومی انسانی حقوق کمیشن نئی دلی میں بچوں کے ساتھ جنسی زیادتی کی روک تھام کے بارے میں 2 روزہ قومی کانفرنس کا اہتمام کر رہا ہے۔ اندور میں بارڈر گواسکر ٹرافی کے تیسرے ٹیسٹ میچ کے آج دوسرے دن آسٹریلیا کی پوری ٹیم 197 رن پر آؤٹ ہو گئی، جس سے اسے بھارت کے خلاف 88 رن کی سبقت حاصل ہو گئی ہے۔ بھارت کے لیے رویندر جڈیجا نے 4 وکٹ حاصل کیے جبکہ امیش یادو اور روی چندرن اشون نے 3 وکٹ لیے۔ کل بھارت کی پوری ٹیم اپنی پہلی اننگز میں 33 اوور اور 2 گیندوں میں ہی 109 رن بنا کر آؤٹ ہو گئی تھی۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ تریپورہ، میگھالیہ اور ناگالینڈ میں ووٹوں کی گنتی جاری ہے۔ ابتدائی رجحانات میں تریپورہ میں BJP اور اس کی اتحادی IPFT اکثریت حاصل کرنے کی جانب بڑھ رہی ہیں۔ ناگالینڈ میں حکمراں NDPP BJP اقتدار برقرار رکھنے والی ہے اور میگھالیہ میں کسی کو بھی واضح اکثریت ملتی نظر نہیں آ رہی ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے G20 کے وزراء خارجہ کی میٹنگ سے خطاب کیا اور کہا کہ ترقی، مالی استحکام اور خوراک کی یقینی فراہمی کے چیلنجوں سے نمٹنے کے لیے دنیا G20 کی جانب دیکھ رہی ہے۔ اور سپریم کورٹ نے فیصلہ سنایا ہے کہ اعلی انتخابی کمشنر اور انتخابی کمشنروں کو وزیر اعظم، اپوزیشن کے رہنما اور بھارت کے چیف جسٹس پر مشتمل کمیٹی کی جانب سے مقرر کیا جانا چاہیے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔